with a difference. He can get a basic education thanks to a free school in a local park. It's a novel solution to the expense of having a school building. It's run by Master Ayub. It's his labor of love. Here in the Christian colony, kids ran wild. We started with a few children and have just grown. It really makes me happy to see these children settle and learn. It's my destiny to teach them. Under the shade of trees, the education goes on until the रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, आज हम हाज़िर हैं इतवार वाले दिन का प्रोग्राम लेकर, जिसका मौजू है मैं और मेरी तालीम। तालीम जो है वो हम जो अमूमन हम सब की तरफ तालीम जो पहुंच रही होती है ना, इल्म, वो चार ज़रियों से पहुंच रहा होता है। हम सीखना, तालीम कहने सीखना, इल्म हासिल करना, शऊर हासिल करना। सबसे पहला ज़रिया माँ की गोद। हम बच्चे होते हैं तो माँ की गोद से सब कुछ सीखते हैं। माँ हमें खाना खिलाना सिखाती है, माँ हमें पखाने जाना सिखाती है, माँ हमें जो है बोलना सिखाती है, तरबियत कर, लिबास पहनाना माँ सिखाती है। ये माँ पहला उस्ताद है, इसलिए माँ की बहुत ज़्यादा कदर आई हुई है। एक दफ़ा किसी साहबी ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे ऊपर सबसे ज़्यादा हक़ किसका है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, जिसका मफ़हूम है तुम्हारी माँ का। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साहबी ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके बाद किसका हक़ है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, जिसका मफ़हूम है तेरी माँ का। फिर तीसरी बार है उन साहबी ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसके बाद किसका हक़ है? फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया तेरी माँ का। फिर उन साहबी ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे ऊपर सबसे ज़्यादा हक़ किसका है? चौथी बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया तेरे बाप का। तो ये उलमा इकराम इसके अंदर फरमाते हैं कि 3 दफ़ा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माँ का हक़ जतलवाया है ना, ये 3 मुशक्क़तें हैं माँ की। यानी माँ बच्चे को, यानी उसकी परवरिश, उसको पैदा करना, उसकी तरबियत करना, उसको दूध पिलाना, और ये सारे के सारी चीज़ें जो हैं पहली दरसगाह माँ होती है। दूसरी दरसगाह मदरसा, मस्जिद, स्कूल, जिस तरह भी आदमी किसी इल्म हासिल करने किसी इदारे में भेजता है। तीसरा ज़रिया जो होता है माहौल, माशरा। अपने रिश्तेदारों में बैठा, बाहर गली में गया, बच्चियाँ बैठती हैं, वहाँ से सीखते हैं। कुछ अच्छी आदत सीख के आ जाते हैं, कुछ बुरी आदत फिर घर वाले उसको फिर फ़िल्टर करते हैं, नहीं ये ऐसा नहीं किया करो, ये ऐसा। वो बच्चे तो हैं, वो तो सीख के आ जाते हैं। और चौथा ज़रिया मीडिया है, अखबारात हैं, टीवी है, आजकल मोबाइल आ गए। ये 4 ज़रिए जो है ना, ये हम तक इल्म पहुँचने का ज़रिया है। और इन चारों ज़रियों में सबसे मज़बूत तरीन ज़रिया वो घर है, घर की माँ और बाप। और ये जो तरबियत करने का कहते हैं ना, कि ये जो हदीस शरीफ का मफ़हूम है कि माँ बाप की तरफ से औलाद के लिए बेशुमार तरका होता है, जदाद भी, पैसे भी, सब कुछ होता है। सबसे बेहतर अतिया क्या है? अच्छी तालीम और तरबियत। सबसे बेहतर अतिया क्या है? अच्छी तालीम और तरबियत। तो इस वजह से अच्छी तालीम और तरबियत जो है वो माँ बाप की तरफ से पहुँचाना बच्चों को, ये सबसे बड़ा अतिया फरमाया गया। अब आज ही मैं एक जगह पढ़ रहा था कि तालीम जो है जिसके अंदर दाखिल हो जाती है तो उसमें आजिज़ी आ जाती है, और जिसके ऊपर से गुजर जाती है वो मॉडर्न बन जाता है। जिसके अंदर दाखिल होती है वो आजिज़ बन जाता है, और जिसके ऊपर से गुजर जाती है तालीम, वो क्या बन जाता है? वो मॉडर्न बन जाता है। तो तालीम जो है वो असल में इंसान को इंसान बनाने का तरीका है, और वो तालीम जो है, वो इल्म जो है, वो सिर्फ़ और सिर्फ आसमानी इल्म है। इसमें कोई शक नहीं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर दौर में
ہمارے پہلے آدمی ہمارے ابا آدم علیہ السلام کو اللہ پاک نے نبی بھی بنایا، وہ انسانوں کے معلم بھی تھے۔ انسان کو تربیت کی اتنی ضرورت ہے کہ پہلا آدمی، پہلے نبی، اللہ کا پیغام پہنچانے کے لیے۔ اور یہ جو پیغام ہے نا، پہلا پیغام کہ اے آدم، تیرے لیے اور تیری ساری اولاد کے لیے میری طرف سے کیا ہوگی؟ وَإِمَّا، یہ سورہ بقرہ کی آیات کا مفہوم ہے، وَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، کہ اے آدم، اب میری طرف سے تمہارے لیے، تمہاری ساری اولاد کے لیے، قیامت تک آنے والی اولاد کے لیے میری طرف سے ہدایات آئیں گی، انسٹرکشنز آئیں گی۔ جو لوگ میری ہدایات کے مطابق دنیا میں وہ وقت گزاریں گے، ان کے لیے نہ دنیا میں کسی قسم کی پریشانی ہوگی، نہ آخرت کے بارے میں وہ غمگین ہوں گے۔ دنیا کی اور آخرت کی خوشیاں ہی خوشیاں ان کے لیے، ہمیشہ خوش رہیں گے، ہمیشہ میں انہیں خوش رکھوں گا، سکون میں رکھوں گا۔ مولانا ترجمی صاحب اکثر صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے بارے میں فرمایا کرتے تھے نا، وہ ایسے اللہ کی اطاعت میں آگے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت پہ آگے، اللہ کے ساتھ ایسا تعلق بن گیا ان کا کہ وہ سولیوں پہ چڑھ کے بھی مسکرائے ہیں۔ ایک صحابی رضی اللہ عنہ کو جنگ میں کافر نے ایک برچھا مارا، برچھا ان کے آر پار ہو گیا، اور انہوں نے فزت رب کعبہ، رب کعبہ کی قسم میں تو کامیاب ہو گئے۔ یہ کون سی کامیابی ہے؟ یہ کون سا علم تھا ان کے پاس؟ اللہ پاک کی رضا حاصل کرنے کے لیے میرا خون لگ گیا، میں تو کامیاب ہو گیا، میں نے اللہ کو پا لیا، اللہ کو راضی کر لیا۔ تو علم وہ ہے جو انسان کو اللہ تک پہنچا دے، اس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی اطاعت پہ لے آئے، اور اپنی موت، قبر، آخرت کے اس کے سامنے کھول دے، اور اس کو یقین بن جائے کہ میری دونوں جانوں کی کامیابی اللہ پاک کے ہاتھ میں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پہ چلنے کے اندر ہے۔ یہ علم حقیقی علم ہے، وہ قرآن و حدیث کا علم حقیقی علم ہے۔ اس لیے میں ہر پروگرام میں گزارش کرتا ہوں، مفتی تقی عثمانی صاحب کا آسان ترجمہ قرآن، 3 جلدیں ہیں، مفتی تقی عثمانی صاحب کا آسان ترجمہ قرآن، بہت آسان الفاظ میں لکھا ہوا، تو اس کو ہر آدمی، ہر مسترات بھی گھر میں مطالعہ کریں، گھر والے بھی مطالعہ کریں، اجتماعی طور پہ بیٹھ کے پڑھیں تو بہت ہی اچھا ہے۔ تو یہ ضرور انشاءاللہ لائیں، ٹھیک ہے نا جی، بڑا فائدہ ہوگا، تو اس کی سب کوشش کریں گے۔ کل سوموار والے دن ہمارا پروگرام ہوگا میں اور میری ڈرائیونگ، تو یہ پروگرام کو آگے دوسروں تک بھیجنا نہیں بھولنا، سب تک پہنچانا ہے۔ اور کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔